जम्मू कश्मीर के पहलगाम में हुए आतंकवादी हमले से पाकिस्तान पल्ला झाड़ रहा है। बुधवार को पड़ोसी मुल्क ने न सिर्फ हमले से कनेक्शन होने से इनकार किया, बल्कि भारत पर ही अशांति फैलाने का आरोप लगा दिया। फिलहाल भारत की तरफ से इसे लेकर कोई रिएक्शन सामने नहीं आया है। मंगलवार को हुए आतंकवादी हमले को सबसे बड़ा अटैक माना जा रहा है, जिसमें 28 लोगों को गोलियों से भून दिया गया। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ के करीबी और रक्षा मंत्री ख्वाजा आसिफ ने लाइव 92 न्यूज चैनल से बातचीत में कहा, पाकिस्तान का इससे कोई संबंध नहीं है, ये सब उनके ही घर में शुरू हुआ है। भारत के खिलाफ कथित राज्यों में क्रांति चल रही है, एक या दो नहीं बल्कि दर्जनों चल रहे हैं। नागालैंड से कश्मीर, छत्तीसगढ़ में, मणिपुर में ऐसा हो रहा है। इन सभी स्थानों पर भारत सरकार के खिलाफ क्रांति हो रही है। आसिफ ने आगे कहा, इससे हमारा कोई भी लेना देना नहीं है। हम किसी भी हालात में कहीं भी आतंकवाद का समर्थन नहीं करते हैं और किसी घरेलू संघर्ष में मासूम लोगों को निशाना नहीं बनाना चाहिए। वहीं आसिफ का कहना है, ये सब घर में ही शुरू हुआ है। लोग अपने हक मांग रहे हैं, हिंदुत्व बल लोगों का उत्पीड़न कर रहे हैं, अल्पसंख्यकों को दबा रहे हैं और ईसाइयों और बुद्धों का उत्पीड़न कर रहे हैं। उन्हें मारा जा रहा है। इसके खिलाफ ये आंदोलन है, इसीलिए ही ऐसी गतिविधियां वहां हो रही हैं। साथ ही पाकिस्तान का कहना है, इस बात में कोई संदेह नहीं कि हमारी राष्ट्रीय नीति गैर लड़ाकों को निशाना बनाने की अनुमति नहीं देती है, लेकिन अगर सेना या पुलिस भारत में कहीं भी अत्याचार अपने हक मांगने वालों के खिलाफ करेंगे, अगर वो विद्रोह कर रहे हैं और हथियार उठा रहे हैं, तो पाकिस्तान पर आरोप लगाना आसान है। आसिफ ने कहा, हमने लगभग हर रोज सबूत दिए हैं कि भारत बलूचिस्तान और अन्य इलाकों में अशांति फैला रहा है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में अशांति फैलाने का भारत का पुराना इतिहास है। वहीं आपको बता दें, पहलगाम शहर के निकट मिनी स्विट्जरलैंड के नाम से मशहूर पर्यटन स्थल बैसरन में मंगलवार दोपहर हुए आतंकवादी हमले में कुल 28 लोगों की मौत हो गई है। मृतकों में ज्यादातर पर्यटक थे। ये 2019 में पुलवामा में हमले के बाद घाटी में हुआ सबसे बड़ा हमला है। वहीं इस हमले के बाद से वहां के लोगों के रिएक्शन सामने आ रहे हैं, साथ ही राजनीतिक रिएक्शंस भी इस हमले पर लगातार सामने आ रहे हैं। आपको सुनवाते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कल पहलगाम में व मीडोज में दहशतगर्दों ने, टेररिस्ट ने उस माउंटेनियस एरिया में वहां पर इंडिस्क्रिमिनेट तरीके से और मजहब पूछकर उन्होंने मासूम लोगों को वहां पर उनका कत्ल किया है। हम इसकी सख्त से सख्त अल्फाज में इसकी मजम्मत करते हैं, कंडेम करते हैं और हम उम्मीद करते हैं कि हुकूमत इन दहशतगर्दों को एक सबक सिखाएगी और साथ ही साथ हम जो लोग वहां पर जिनको कत्ल किया गया, इन टेररिस्ट ने इनको मारा है, हम उन तमाम फैमिलीज के साथ खड़े हैं और हम जो जख्मी हैं, हम दुआ करते हैं कि वो जल्द से जल्द सेहतयाब हो। दूसरी अहम बात यह है कि ये एक इंटेलिजेंस फेलियर भी है और हुकूमत को, नरेंद्र मोदी हुकूमत को देखना है कि उनकी डिटरेंस पॉलिसी कितनी कामयाब हो रही नहीं हो रही है। चौथी बात यह है कि उरी हुआ, पुलवामा हुआ, ये उरी और पुलवामा से ज्यादा कंडेमनेबल इंसिडेंट है ये, क्योंकि जो सिविलियन लोग हैं वहां पर जाकर ये टेररिस्ट जो हमारे पड़ोसी मुल्क से जरूर आए हैं और वहां से आकर यहां पर हमारी सरजमीन पर मासूम लोगों को उनकी जान लेते हैं और बड़ा दर्दनाक वाकया है ये, बल्कि ये मैसेकर है और हम नरेंद्र मोदी हुकूमत से इस बात का डिमांड करते हैं कि वो अकाउंटेबिलिटी किसकी है फिक्स करें, डिटरेंस पॉलिसी को अपने देखें और उरी और पुलवामा से बड़ा इंसिडेंट है और उम्मीद करते हैं कि हुकूमत इन तमाम जालिमों को सबक सिखाएगी और इनको जो लोग मरे हैं उनसे इंसाफ होगा और MIM पार्टी उन तमाम खानदान और परिवार के साथ खड़ी हुई है जिनकी जानें गई हैं और जो जख्मी हैं, हम ये मुतालबा करते हैं, डिमांड करते हैं कि जल्द से जल्द उनको जो भी वहां पर तिबी इमदाद या मेडिकल फैसिलिटीज जरूरत है उनको पहुंचाई जाए
اور یہ کنڈیمنیبل انسیڈنٹ ہے. اس میں کشمیر میں ٹورزم انڈسٹری کو بہت بڑا اس سے نقصان پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور یہ ٹیررسٹ جو آئے ہیں پڑوسی ملک سے، ان کا ایک ہی مقصد ہے کہ ٹیرر پھیلایا جائے، معصوم لوگوں کی جان لی جائے. اور یہ ان کا ایک طریقے سے وہاں سے آنا یہاں پر ہماری سرزمین پر اور آ کر اس علاقے کو چوز کرنا، کیونکہ آپ ٹرین آپ دیکھیں گے پہلگام میں وہ میڈوز جو ہے وہاں پر گھوڑے کے اوپر جانا پڑتا ہے آپ کو، ایسا روڈ بھی نہیں ہے. تو یہ بڑا ہی دردناک اور تکلیف دہ بات ہے. اور گورنمنٹ آف انڈیا اور نریندر مودی سرکار سے ہم یہی کہتے ہیں کہ یہ پوری اور پلوامہ سے زیادہ خطرناک اور دردناک ہے. اور جتنا جلدی ہو سکے گورنمنٹ ان پریواروں کو سے انصاف کرے. اور ہم تمام کنڈیم کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ حکومت اس پر ایک اسٹرکٹ ایکشن لے گی. سر کیسا ٹائپ آف سیکورٹی ہونا چاہیے کشمیر میں؟ کیا بولے؟ کیسا اسٹیٹمنٹ میں دیا ہوں وہ اتنا کافی ہے. اب یہ بعد میں بولیں گے سیکورٹی کیسا ہونا بول تو سیکورٹی فیلئر ہوا ہے نا، وہاں پر سیکورٹی فیلئر ہوا ہے. کیونکہ آپ دیکھیے پچھلے سال ریسی ایک ایریا ہے، یہ ویشنو دیوی قریب ہے، وہاں پر بھی 9 ٹیررسٹ کو پچھلے سال جولائی میں مارے تھے. ریسی ان ویشنو دیوی لاسٹ ایئر جولائی میں، ایگزیکٹلی لاسٹ ایئر جولائی میں 9 ٹورسٹ کو وہاں پہ آ کے لوگ ٹیررسٹ آ کر پاکستان سے وہاں پر ان کا مرڈر کرے، ان کو حملہ کرے ان کے اوپر. تو ان چیزوں کو روکنے کی بہت ضرورت ہے. اکاؤنٹیبلٹی فکس ہونا ضروری ہے. ڈیٹرنس پالیسی کیا ہے گورنمنٹ اس پہ چیک کرے، کیونکہ ہم سرجیکل اسٹرائک بھی کیے، بالاکوٹ بھی کیے نا ہم لوگ. اور تیسرا یہ ہے کہ گورنمنٹ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ اوری اور پلوامہ سے زیادہ دردناک ہے یہ. اور امید کرتے کہ یہ جو ٹیررسٹ پاکستان سے کراس کر کے آئے ان کو گورنمنٹ آف انڈیا سبق سکھائے گی اور انصاف کرے گی جن لوگوں کی جانیں گئی ہیں. اب حیدرآباد کے ہمارے ایک IB آفیسر کی موت ہوئی. کئی اس میں ایسے لوگ ہیں جو اپنا میرج اینیورسری بنانے گئے، کئی ایسے لوگ ہیں جو اپنی شادی کر کے گئے. تو یہ تو بڑا دردناک ہے، تکلیف دہ بات ہے یہ. جی نیشنل کانفرنس ان ایکووکلی کنڈیم کرتا ہے جو کل ٹیرر اٹیک ہوا پہلگام میں. آج نیشنل کانفرنس کی ساری اکائیاں نکلی ہے ان سالیڈیرٹی ود دا ٹیرر وکٹمز، اور ہم پوری کنٹری کو بتانا چاہتے ہیں کہ ہم اس ٹیرر اٹیک ٹیررزم کے خلاف ہے. اور جو سالیڈیرٹی مارچ آج ہم کر رہے ہیں برابر گھنٹہ گھر تک کریں گے. اینڈ آج پورا کشمیر، پورا جموں کشمیر رو رہا ہے. یہ ڈارک ڈے ہے جو کل ہوا، اور ہم چاہتے ہیں کہ جلد سے جلد ان جو پرپیٹیٹرز آف دس کرائم ہے ان کو بے نقاب کیا جائے. اور ایک جو ہم نے بار بار بولا ہے کہ ایک جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے بائی اے سٹنگ سپریم کورٹ جج کہ کہاں پر سیکورٹی لیپس ہوا ہے، کون لوگ اس میں ریسپانسبل ہیں. تھینک یو. یہ پروٹیسٹ نہیں ہے، ہم ماتم منا رہے ہیں. کل جتنی وہ بے گناہ جانیں ضائع ہوئی ہیں، یہ انسانیت کے خلاف ایک جو قدم ہے، اس کے خلاف ہم پہلے بھی رہے ہیں. نیشنل کانفرنس نے جو ہے ملیٹنسی کا پہلے بھی اس کی شکار رہی ہے، اور ہم سمجھتے ہیں اس کا درد کتنا ہے. ہم آج خود کو شرمندہ محسوس کرتے ہیں کہ ان گھر والوں کو ہم کیا جواب دیں گے جو یہاں اپنی سیر کے لیے آئے تھے، ہماری اقتصادیات کو بڑھانے کے لیے آئے تھے، اور ان کا اس طرح بے دردی سے قتل کیا گیا. یہ انسانیت کے خلاف ہے. کتنا بڑا نقصان مانتے ہیں کشمیر؟ یہ پہلے ہمارے وجود کے خلاف ہی ہے. جموں کشمیر ہمیشہ اس بات کے اور آپسی بھائی چارے کا گہوارہ مانا جاتا تھا. ان حرکات سے ہمارے اس جو ہے کیریکٹر کو وہ اس نظریے سے اب نہیں شاید دیکھا جائے گا. لیکن اپیل یہی ہوگی کہ اس کو ایک جنرلائز جو ہے الزام نہ دے کے یہ سمجھا جائے کہ یہ خالصاً ایک ملیٹنٹ ایکٹ ہے، ایک دہشت گردی کا قدم ہے، اور جس کے خلاف ہم سب مل کے لڑیں گے اور اس کو ختم کریں گے.